बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आज आपकी खिदमत में जो वाक़या बयान करने जा रहा हूँ, ये सुनकर आपके पैरों तले ज़मीन निकल जाएगी। ये कोई मनगढ़ंत या फर्जी कहानी नहीं है, बल्कि एक सच्चा वाक़या है। कहते हैं कि जब इंसान की अक्ल पर पर्दा पड़ जाए, जब उसकी गैरत और शर्म हया मिट जाए, तो वो कुछ भी कर गुजरता है जिसका हम सोच भी नहीं सकते। तो नाजरीन, आइए चलते हैं आज के वाक़े की तरफ। अल्लामा इब्न जोज़ी अपनी किताब ज़म्मुल हवा में लिखते हैं कि इब्न नजी ने एक बाएतमाद दोस्त का वाक़या बयान किया है कि एक रात मैंने ख्वाब में देखा कि मेरे घर के करीब जो कब्रिस्तान है, उस कब्रिस्तान के मुर्दे अपनी कब्रों से निकले हैं और एक जगह इकट्ठे हो रहे हैं। हत्ता कि तमाम अहले कबूर एक जगह इकट्ठे हो गए। एक जगह जमा होकर उन्होंने गिरियाज़ारी शुरू कर दी और गिड़गिड़ा कर दरबार इलाही में दुआ करते हैं, या अल्लाह, फलां औरत जो सुबह मर गई है वो हमारे कब्रिस्तान में दफन ना हो, या अल्लाह हमें उससे बचा ले। ये गिरियाज़ारी सुनकर मैंने एक मुर्दे से पूछा, आखिर माजरा क्या है, तुम ये दुआ क्यों कर रहे हो? उसने बताया कि जो औरत आज मरी है वो जहन्नमी है। अगर ये हमारे कब्रिस्तान में दफन कर दी गई तो हमें उसका अजाब देखने में तकलीफ होगी, इसलिए हम गिरियाज़ारी कर रहे हैं और गिड़गिड़ा कर दुआएं मांग रहे हैं। ये सुनकर मैं बेदार हो गया और सख्त मुताज्जब हुआ। सुबह हुई तो कब्रिस्तान की तरफ निकल गया। देखा कि गोरकुन कब्र खोदने वाले कब्र खोद चुके हैं। मैंने उनसे पूछा कि ये किसके लिए बनाई गई है, तो उन्होंने बताया कि एक मालदार ताजर की बीवी फौत हो गई है, ये कब्र उसके लिए है। मैंने उनको रात वाला मंजर बता दिया। कब्र खोदने वालों ने कब्र आखिरी लम्हात में बनाते बनाते छोड़ दी। अब मैं वहाँ पर खड़ा हो गया कि देखूं अब होता क्या है। थोड़ी ही देर के बाद चंद आदमी आए और गोरकुनों से पूछा कि कब्र तैयार हो चुकी है। उन्होंने जवाब दिया कि यहाँ पर कब्र नहीं बन सकती क्योंकि नीचे कीचड़ है। वो आदमी ये सुनकर दूसरे कब्रिस्तान चले गए। चूँकि वहाँ भी ख्वाब वाली बात पहुँच चुकी थी, इसलिए उन्होंने भी कब्र खोदने से साफ इनकार कर दिया। फिर वहाँ से वो आदमी किसी और कब्रिस्तान गए और वहाँ कब्र बनवाई। फिर मैं जनाजे की आमद का इंतज़ार करने लगा। अचानक शोर उठा, जनाजा आ रहा है। मैं भी जनाजे के साथ हो गया। मुझे बताया गया कि ये उस औरत का बेटा है और ये उसका खामद है। लोग उसके बेटे से और उसके खामद से, यानी बेटे के बाप से ताज़ियत कर रहे थे। जब औरत को दफन कर दिया गया तो मैं उन दोनों के करीब गया और कहा कि मैंने रात को एक ख्वाब देखा है, अगर इजाज़त हो तो बयान कर दूं। ये सुनकर बाप ने, यानी उस मरने वाली औरत के खामद ने कहा कि मुझे ख्वाब सुनने की ज़रूरत नहीं, लेकिन उसके बेटे ने कहा कि मुझे सुनाओ। मैं उसे तख्लिये में ले गया और ख्वाब बयान कर दिया। फिर मैंने उससे कहा कि मैं चाहता हूं कि इस बात की तफ्तीश करो और वजह मालूम करो कि क्यों कब्र वालों ने गिड़गिड़ा कर दुआएं की। उस नौजवान ने कहा कि मुझे मालूम नहीं, मगर मैं इतना जानता हूं कि मेरी माँ शराब नोशी करती थी और गाने सुनती थी और इसके साथ साथ दीगर औरतों पर बोहतान भी लगाया करती थी। मगर ये काम इतने संगीन नहीं कि यहाँ तक बात पहुँच जाए कि मुर्दे भी दुआएं करें कि ये हम में दफन ना हो। हमारे यहाँ घर की एक बड़ी औरत है जिसकी उम्र 99 साल है। वो मेरी माँ की खिदमतगार थी। अगर आप चाहें तो चलें, चल कर उससे पूछें, शायद वो मेरी माँ का किरदार जानती हो। फिर हम दोनों उस नौजवान के घर गए। उस नौजवान ने मुझे एक बालाखाने में दाखिल कर दिया। वहाँ मामर खातून बैठी थीं। उस नौजवान ने बुढ़िया को मेरी तरफ मुतवज्जे किया। मैंने ख्वाब बयान करके पूछा, माँ, क्या तेरे पास कुछ मालूमात हैं? ये सुनकर बुढ़िया ने कहा, मैं अल्लाह से दुआ करती हूँ कि अल्लाह उस औरत को बख्श दे। वो औरत बहुत ज़्यादा बदकार थी। इस पर नौजवान ने बुढ़िया से पूछा, क्या मेरी माँ शराब नोशी, गाना सुनने और औरतों पर बोहतान लगाने के सिवा भी कोई गुनाह करती थी? तो बुढ़िया ने कहा, अगर बेटा तू बुरा ना माने तो मैं बता देती हूँ, क्योंकि इस आदमी ने जो ख्वाब बयान किया है ये तेरी माँ के गुनाहों के सामने मामूली है। ये सुनकर नौजवान ने कहा कि मैं चाहता हूँ कि तू हमें बताए ताकि हम ऐसे किरदार से बच जाएं और इबरत हासिल करें।
یہ سن کر بڑھیا رونے لگی۔ خدا تعالی جانتا ہے کہ میں کئی سال سے توبہ کر چکی ہوں اور مجھے امید تھی کہ تیری ماں بھی توبہ کر لے گی، مگر اس نے توبہ نہیں کی۔ اب میں تمہیں 3 کارنامے تیری ماں کے سناتی ہوں۔ پھر اس بڑھیا عورت نے اس لڑکے کو مخاطب کر کے کہا کہ تیری ماں بہت زیادہ بدکار تھی، اپنی جنسی خواہش پوری کرنے کے لیے مختلف لوگوں کا استعمال کرتی تھی، جو بھی اسے اچھا لگتا وہ اس سے اپنی خواہش پوری کر لیتی تھی۔ پھر جب تو جوانی کو پہنچا تو نہایت وجیح نوجوان تھا۔ میں دیکھا کرتی تھی کہ تیری ماں تیری طرف شہوت کی نظر سے دیکھا کرتی تھی، حتیٰ کہ ایک دن تیری ماں نے مجھے کہہ دیا کہ میں اپنے بیٹے پر فریفتہ ہو گئی ہوں، لہٰذا کسی طریقے سے اس کو میری طرف راغب کرو۔ میں نے یہ بات سن کر کہا کہ بیٹی تو یہاں تک کیوں جاتی ہے؟ تیرے لیے اور بہت سے نوجوان ہیں جن سے تو اپنی خواہش پوری کر سکتی ہے، لہٰذا بیٹی تو اللہ سے ڈر اور اس ارادے سے باز آ جا۔ تیری ماں کہتی تھی کہ نہیں، مجھے اس کے سوا صبر نہیں۔ تو میں نے تیری ماں سے پوچھا کہ اس مقصد میں تو کیسے کامیاب ہو سکتی ہے؟ حالانکہ تیرا بیٹا تو ابھی 9 عمر ہے، تو خواہ بدنام ہو جائے گی، لہٰذا خدا کے لیے اس ارادے سے باز آ جا۔ تیری ماں نے مجھ سے کہا کہ ماں تو میری مدد کرے تو میں کامیاب ہو سکتی ہوں۔ میں نے پوچھا کہ کیا کیا جائے؟ تیری ماں نے کہا کہ فلاں گلی کے مکان میں ایک عرضی نویس رہتا ہے، وہ خط اور چٹھیاں لکھ کر مردوں کو عورتوں سے ملاپ کرواتا ہے اور اجرت لیتا ہے۔ تو اس کو کہہ دے کہ وہ میرے بیٹے کو ایک تحریر لکھے، نام لیے بغیر کہے کہ ایک دوشیزہ تجھ سے عشق کی حد تک محبت کرتی ہے، وہ تجھ سے فلاں جگہ پر فلاں وقت پر ملاپ چاہتی ہے۔ اس بوڑھی عورت نے کہا کہ میں نے ایسا ہی کیا، اور جب تجھے میں نے وہ خط دیا تو بھی فریفتہ ہو گیا اور تو نے بھی اس کا جواب لکھ دیا کہ مجھے منظور ہے، فلاں وقت پر میں فلاں جگہ پر آ جاؤں گا۔ تو میں نے تیری ماں کو وہ خط لا کر دے دیا۔ تیری ماں نے جواب پڑھ کر کہا، اماں تو میرے بیٹے سے کہہ دے کہ فلاں وقت پر فلاں جگہ پر آ جائے، تو فلاں بالا خانہ اچھی طرح تیار کر دے، اس میں پھلوں کا انتظام اور خوشبو وغیرہ کا انتظام بھی کر دے، اور میرے بیٹے کو یہ بھی کہہ دے کہ جس عورت نے تجھے وہاں پر بلایا ہے وہ ابھی دوشیزہ ہے اور روشنی کو پسند نہیں کرتی، بلکہ یہ کام اندھیرے میں کرنا پسند کرتی ہے، تاکہ تمہارے والدین کو تم پر شک نہ گزرے۔ پھر میں تیرے پاس آئی تو نے یہ بات بھی مان لی۔ رات کا وقت مقرر ہو گیا، میں نے تیرا جواب تیری ماں کو پہنچایا تو اس نے بہترین کپڑے پہنے اور خوشبو لگائی، اور اس کے بعد وہ اس بالا خانے پر پہنچ گئی۔ کچھ دیر کے بعد تو بھی وہاں پر پہنچ گیا، اور پھر عیش و عشرت سحری کے وقت تک جاری رہا۔ پھر تو وہیں سو گیا تو میں نے صبح کے وقت آ کر تجھے جگایا۔ پھر چند دنوں کے بعد تیری ماں نے مجھ سے کہا، اماں میں اپنے بیٹے سے حاملہ ہو گئی ہوں، اب میں کیا کروں؟ میں نے کہا کہ مجھے تو کچھ سمجھ نہیں آتا کہ تو اب کیا کرے، لیکن تیری ماں کسی ہیلے بہانے سے تجھ سے اپنی خواہش پوری کرتی رہی۔ حالانکہ ولادت کا وقت قریب آ گیا تو تیری ماں نے تیرے باپ سے کہا کہ میں بیمار ہوں، میں چاہتی ہوں کہ کچھ دن اپنی ماں کے پاس چلی جاؤں۔ تو تیرے باپ نے اجازت دے دی، اور پھر تیری ماں اور میں تیری نانی کے گھر پر چلی گئیں۔ وہاں پر ایک کمرے میں رہائش اختیار کر لی۔ جب ولادت کا وقت آیا تو ایک دایا کو بلا کر میں لے آئی تو تیری ماں کے ہاں ایک بچہ پیدا ہوا جو تیری ماں نے اسی وقت مار دیا۔ پھر ہم نے وہ بچہ دفن کر دیا۔ کچھ دن گزرے کہ تیری ماں نے مجھ سے کہا کہ اب میں پھر دوبارہ اپنے بیٹے سے اپنی خواہش پوری کرنا چاہتی ہوں۔ میں نے کہا، بیٹی جو کچھ ہو گیا وہ تیرے لیے کافی نہیں؟ تیری ماں نے کہا کہ مجھے صبر نہیں ہے، اور پھر اسی طرح یہ سلسلہ دوبارہ سے شروع ہو گیا۔ پھر وہ بڑھیا جب دوسرا واقعہ سنانے لگی تو اس عورت کے بیٹے نے یہ کہہ کر بات ختم کر دی کہ اماں بس کرو، اتنا ہی کافی ہے، اللہ تعالیٰ میری ماں پر لعنت کرے اور ساتھ تجھ پر بھی لعنت ہو۔ یہ کہہ کر وہ اٹھ کھڑا ہوا اور میں بھی اس کے ساتھ اٹھ کر باہر آ گیا۔ کاش وہ بڑھیا دوسرا واقعہ بھی سنا دیتی تاکہ ہم اس سے اور عبرت حاصل کر لیتے۔ ناظرین، اندازہ کیجئے کہ جب انسان کی شرم و حیا ختم ہو جاتی ہے تو وہ کس قدر گہرائی میں چلا جاتا ہے، کس قدر پستی میں گر جاتا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اس واقعے سے سبق حاصل کریں۔
नाज़रीन, हमें उम्मीद है कि हमारी आज की वीडियो आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगी। इसे लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और मज़ीद ऐसी वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल AR वीडियोस सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को भी क्लिक कर लीजिएगा। हम मिलते हैं जल्द ही एक नई वीडियो के साथ। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।